बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। उम्मीद करता हूँ परवरदिगार ने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा होगा। 3 अपडेट्स हैं। वज़ीर दाखिला शेख रशीद साहब की प्रेस कॉन्फ्रेंस, जिसमें उन्होंने बाकी पट्टे चक दिए और उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंडर द लाइन्स किन चीज़ों का उन्होंने ऐलान किया है। दरअसल असदतूर पर हमला आवरों के वो कितने करीब पहुंच चुके हैं, मेरे पास इतला तो ये है कि जिनमें से 2 गिरफ्तार भी हो चुके हैं, लेकिन अभी तक जब सरकारी सतह पर नहीं आएगा और मेरे पास इस सिलसिले में कोई प्रूफ नहीं है, क्योंकि सोर्स की भी कोई ऑथेंटिसिटी तो होनी चाहिए ना। बहरहाल मेरे पास ये इतलात है कि ये बात बहुत दिनों की नहीं है, सिर्फ चंद घंटों की रह गई है। इस पेशरफ से मुतल्लिक मैंने आपको आगाह करना है। दरअसल पाकिस्तान के इदारों, स्पेशली इंटेलिजेंस इदारों के ऊपर जो हमलावर हैं, उसके पीछे असल गेम क्या है, इससे मुतल्लिक मैंने आपको आगाह करना है। हामिद मीर साहब का मुद्दा का आगाज़ क्या था, मैंने आपसे लास्ट वीडियो के अंदर ये प्रॉमिस किया था कि मैं इस सिलसिले में बताऊंगा। जो मेरे पास खबरें पहुंची हैं वो मैं आपको बता देता हूं इस वीडियो के अंदर। साथ साथ जियो और जंग ग्रुप ने आज अपनी पॉलिसी स्टेटमेंट द न्यूज़ और जंग के अंदर भेज दी है, छपवा दी है, जिसके रूप में ये है कि जियो जंग ग्रुप ने बता दिया कि हमारे ऊपर किसी भी पाकिस्तान के इदारे का कोई दबाव नहीं था। हमने अपनी मर्ज़ी, अपनी मंशा, साबिका अदवार के अंदर हुई भी जो उनके साथ जो चीज़ें थी उसको सामने रखते हुए हामिद मीर को कुछ दिनों के लिए ऑफर किया और उनकी जगह एक आरजी एंकर है जो हामिद मीर का प्रोग्राम कर रहा है। रात को मैंने आपको बताया था कि ये एक इम्पैक्ट देने की कोशिश की जा रही है कि दरअसल पाकिस्तान के किसी बड़े इदारे ने या फौजी इदारे ने या इंटेलिजेंस इदारे ने जंग ग्रुप को या जियो ग्रुप को प्रेशराइज किया कि हामिद मीर को ऑफर करें, कि उन्होंने बिला जवाज़ हमारे पर तनकीद की और हमारे नाम एक लोकल प्लेटफॉर्म पर, ओपन प्लेटफॉर्म के ऊपर इस्तेमाल किए। जिसका जवाब मैंने जो सुबह जो वीडियो थी मैंने कहा कि बनता है जवाब देना, और इस जवाब अब सामने जो आया है उसकी पूरी तस्वीर मैं आपके साथ करता हूं। लेकिन सबसे पहले वज़ीर दाखिला की कोई से वापसी पर ये धमाकेदार जो प्रेस कॉन्फ्रेंस थी ना, उन्हें तमाम कन्फ्यूजन्स मेरी तो दूर कर दी हैं। ज़ाहिर है शक शुबात और जो कुछ भी है आप लोगों के अंदर है, तो मैं कोशिश कर रहा हूँ कि वो उस एंगल से मैं आपको ये चीज़ प्रेस कॉन्फ्रेंस आपके सामने पेश कर सकूं। उन्होंने कहा है कि दरअसल असदतूर के केस के हल के बहुत करीब पहुंच चुके हैं और ये घंटों की बात रह गई है। फिंगरप्रिंट्स हमारे पास आ गए और हम अगले 24 घंटों के अंदर उन अफराद की शक्लें मीडिया के सामने ले आएंगे, और अगर जो पाकिस्तान के इदारे इसके अंदर इन्वॉल्व हैं, नादरा, FIA और पुलिस, अगर उनको इस सिलसिले में शनाख्त के हवाले से कोई भी मुश्किल हुई तो पाकिस्तान के अखबारों में इन 3 अफराद की तस्वीरें शाया की जाएंगी। आपको हुकूमत की और हुकूमती इदारों की विलिंगनेस का अंदाज़ा हो गया है कि ये मुद्दा ऐसे नहीं बैठना, इसको मंतकी अंजाम तक पहुंचा के छोड़ना। ये चंद घंटों की बात है। ये बहुत खतरनाक सेंसिटिव मोड़ के ऊपर ना पाकिस्तान की मीडिया बरादरी पहुंच चुकी है और इसने अपने अंजाम तक पहुंचना है। इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में चीख चीख कर अंडर द लाइन शेख रशीद साहब ये कह रहे हैं, बल्कि वो असदतूर पर हमलावरों को नंगा कर रहे हैं, उन लोगों को नंगा कर रहे हैं जो दुनिया के उन ममालिक में बैठकर पाकिस्तान और उनके इदारों के खिलाफ बात कर रहे हैं, जिनको उनके घर में लोग सही से नहीं जानते। और वो ये दावा कर रहे हैं कि ना सिर्फ पाकिस्तान की सियासत, पाकिस्तान के इदारों, पाकिस्तान की एजेंसीज, खुफिया एजेंसीज को वो बहुत बेहतर जानते हैं, हालांकि उनकी अपनी ज़ात की शनाख्त महज पाकिस्तान के खिलाफ भौंकने के लिए, पाकिस्तान के इदारों के खिलाफ भौंकने के लिए कुछ भी नहीं है इसके अलावा। मैं नाम लेके उनको मशहूर नहीं करना चाहता। आप लोग हमारे सोशल मीडिया के कुछ अकाउंट से जान लेते हैं। ये शेख रशीद ने क्लियर किया। उन्होंने कहा बहुत से लोग बेनकाब होने जा रहे हैं। ये मैं आपको बता दूं जी, वाकई ये अगले 24 से 48 घंटे के अंदर बहुत सी गेम्स बेनकाब होने जा रही है। शेख साहब ने कहा कि अपने बैरूनी आकाओं को, हमने आपको 2 वीडियोस के अंदर बता चुके हैं बैरूनी आकाओं से क्या मुराद है। इजराइल है, इंडिया है, इंटरनेशनल वो चैनल्स और वेबसाइट जो पाकिस्तान के इदारों के मुखालिफ, जिस तरह उन्होंने जहर उगला है। असदतूर के बाद जो उस आग के अंदर जो मज़ीद छिड़काव किया तेल का, हामिद मीर साहब,
پھر میر صاحب کے بعد میر صاحب کو آف ایئر کرنا، اس آف ایئر کرنے کے بعد صحافی برادری کا جنگ کے آفس اسلام آباد میں جانا اور احتجاج ریکارڈ کرانا، کس کے خلاف؟ مجھے ایسا لگتا جیسے جیو کے خلاف تھا، مگر جیو کی تو تردید آ گئی۔ یہ تمام چیزوں کو جس پیرائے پر انٹرنیشنل میڈیا لے رہا ہے نا، وہ بہت خطرناک ہے۔ دراصل پاکستان کے چہرے کو ایسے میں جب فیٹ اپ کا اجلاس آنے والا ہے، اس میں واضح اس تمام اشارے ایسے ہیں کہ پاکستان اس باری گرے سے وائٹ لسٹ میں آ جائے گا، اس موقع پر یہ گیم بے نقاب ہونے جا رہی ہے۔ مزید آپ کو بتاتا ہوں جی، دوسری چیز یہ کہ اس سلسلے میں ظاہری بات ہے آئی ایس آئی کی بھی ہیلپ لی جا رہی ہے، اور کہا جا رہا ہے کہ وہ آئی ایس آئی نے پہلے بھی اپنے آپ کو پیش کر دیا تھا۔ وزارت اطلاعات سے ایک اعلیٰ سطح پر ان کے ایک اعلیٰ افسر کی ملاقات ہوئی، گفتگو ہوئی، اور گفتگو میں انہوں نے کہا کہ چہرے کھلے، ان کو گرفتار کرنا کوئی بھی میٹر نہیں کرتا، اور ہم ہر بحیثیت ادارہ ہم ہر قسم کی تفتیش میں شامل ہونے کے لیے تیار بھی ہیں۔ تیسری اور اہم چیز جو میں نے آپ کو کہنی تھی وہ تھا جنگ گروپ نے آج کے اخبارات کے اندر حامد میر سے متعلق جو ایک پروگرام پہ ان کی میزبانی کے اوپر جو انہوں نے عارضی پابندی لگائی ہے، اپنی پالیسی سٹیٹمنٹ دی ہے جی۔ اس پالیسی سٹیٹمنٹ کے مطابق دا نیوز اور جنگ میں انہوں نے یہ کہا ہے کہ حامد میر کی تقریر، یہ جنگ کہہ رہا ہے جیو گروپ، حامد میر کی تقریر مختلف حلقوں میں شدید تکلیف کا باعث بنی، معاشرے کے مختلف حلقوں میں، جس کی بنا پر ہمیں بارہا شکایات اور کمپلینز آئیں، جس کی بنا پر ہم نے حامد میر کو آف ایئر کرنے کا فیصلہ کیا ہے عارضی طور پر، اور ہماری ایڈیٹوریل کمیٹی اور وکلا اس تمام صورتحال کا جائزہ لے رہے ہیں کہ کہیں حامد میر نے کسی پالیسی یا قانون کی خلاف ورزی تو نہیں کی ہے۔ اس بنا پر ساتھ ساتھ انہوں نے ماضی کی مثالیں بھی اس میں لکھی ہیں کہ ہم نے اتنے اربوں کا نقصان اٹھایا، اتنے صحافیوں کا نقصان اٹھایا، اتنی پابندیوں کا نقصان اٹھایا، ہمارے ایڈز بند کیے گئے، اور یہ ساری چیزیں انہوں نے بولی اس میں۔ کہیں نہیں اسٹیٹمنٹ میں بولا کہ کسی قوم کے ادارے نے، اس ملک کے ادارے نے ان کو حامد میر کو آف ایئر کرنے کے لیے کہا تھا۔ پھر انہوں نے کیوں کیا؟ اور پالیسی اور ایڈیٹوریل ان کا کہاں سے آ گیا؟ حامد میر اوپن فورم پہ بات کر رہے تھے، جیو کی سکرین پر، ایکسپریس کی سکرین پر یا کسی اور سکرین پر بات نہیں کر رہے تھے، وہ ایک اوپن فورم پہ اسد طور کے ساتھ اظہار یکجہتی کے لیے بول رہے تھے، جس میں چیخیں، شور اور پتہ نہیں کیا کیا ہو رہا تھا۔ غصہ نہیں کر رہا ہوں کہہ کے بھی غصے میں ہی بات کر رہے تھے، اور پرسنل ہو کے بات کر رہے تھے۔ کچھ ایسا ہوا ہے پچھلے دنوں حامد میر صاحب کے ساتھ آرمی چیف سے ملاقات کے دوران کہ انہوں نے اپنے آپ کو زچ تصور کیا، سپیچ لیس تصور کیا۔ یہ میرے سورسز بتا رہے ہیں جی، کہ جس کی بنا پر انہوں نے کہا کہ نہیں، میں بہت سے صحافیوں کے بیچ میں بالکل سپیچ لیس ہوں، اس لیے مجھے یہ جواب دینا ہے، میں نہیں جانا چاہ رہا اس ڈیٹیل پہ۔ یہ تمام اس میں جیو اور جنگ گروپ کا کوئی تعلق نہیں تھا، لیکن جیو اور جنگ گروپ کے اس اقدام نے جو کیا ہے ہمارا امپیکٹ، وہ بہت نقصان دیا ہے۔ یہ اشارے میں نے آپ کو ضرور بتانے تھے، تو میرا خیال ہے کہ یہ اشارے آپ کے دل اور دماغ دونوں پہ سمجھ آ رہے ہیں۔ اس ویڈیو کو، اور یہ اسپیشلی پاکستان کے اداروں سے ریلیٹڈ ویڈیوز ہوتے ہیں، اس کو دل اور دماغ دونوں کے ساتھ نتھی کیا کریں۔ جب سٹریم لائن ہو تو پھر کسی نتیجے پہ پہنچا کریں۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، چینل پہلی بار دیکھ رہے ہیں سبسکرائب کر دیں، بیل آئیکن دبا دیں تاکہ یہ اپڈیٹس آپ تک پہنچتی رہیں۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔